दुख, खुशी, आसूदगी, पॉजिटिव थिंकिंग, मुस्कुराहट, खैर बांटना, फलाह पसंद इंसान, ये एक माइंड सेट है। जब आप अच्छे लोगों के साथ, खुश मिजाज, खुश तबीयत लोगों के साथ हैंग आउट करेंगे, मिले जुले बैठे उठे गुफ्तगू करेंगे, तो आप वैसे ही रंग आप पर चढ़ेगा। मुस्कुराना सीखिए, चूँकि मुस्कुराने वालों के साथ दुनिया है, खुश रहने वालों के साथ दुनिया है। नाराज़, उदास, परेशान, दुख का इजहार, हर वक्त कंप्लेन, शिकवे शिकायत करने वालों के साथ कोई नहीं है, बल्कि वो खुद भी खुद की नज़र से बेजार हो जाता है। वो खुद भी खुद की नज़र के तराजू में वज़नदार हो जाता है। वो दुख और सुख, दुख को दुख खींचता है, सुख को सुख। कोशिश हमें अपनाना है कि खुशी मेरा तेरा संग, दुख छुपाएं आप मेहनत दुआ इल्म अमल करते रहें, आपका दुख नापायदार हो जाएगा। दुख होता भी है नापायदार। दुख और सुख ज़िंदगी का हिस्सा है। दुख में किसी को शरीक मत कीजिए। दुख में शिरकत से दुख में इजाफ़ा होता है, सुख में शिरकत से सुख में इजाफ़ा होता है। दुख और सुख दोनों एक इंसान के अंदर की कैफियत का नाम है। आप सोचें, आप ज़िंदा हैं, शुक्र अदा करने का मौका मिला है। आप सोचें कि आप सेहतमंद हैं, ये नेमते इलाही है। आप सोचें आपके पास ज़िंदगी है। आप सोचें आप मुसलमान हैं। आप सोचें कि आप मोमिन बनने के चांसेस आप में ज़्यादा है। आप सोचें आपको ज़िंदगी में सेहत जब दी गई है, तो सेहत इज़ अ पार्ट ऑफ एनर्जी एंड पार्ट ऑफ अपॉर्चुनिटी। ये एनर्जी आपकी मौके, तरक्की के रास्ते खोलते हैं, तरक्की का रास्ता खोलता है। सेहत, इल्म, अमल, सोच, सारी चीज़ों को ऐसे समझ में डालिए, ऐसे माइंड सेट बनाइए कि मुझे मुस्कुरा कर रहना है, मुझे मुस्कुरा कर बातें करनी हैं, मैं मुस्कुरा करके अपने ज़िंदगी के मामलात को हल करूँगा। मैं अपनी दुख में किसी को शरीक नहीं करूँगा, और दूसरों के सुख में सबको शरीक, मैं अपने सुख में सबको शेयर करूँगा। चूँकि अगर आप दुखिया रहेंगे बीमार पड़ जाएंगे, अगर आप कंप्लेन करते रहेंगे नाशुक्रे बन जाएंगे, अगर आप हर वक्त अपना दुख का रोना, अपने कमी का रोना, अपने ना होने का रोना, नेमतों को आप देख रहे हैं, वो फलां के पास बहुत कुछ है, मेरे पास नहीं, इस किस्म की कंपटीशन आना सोच आपको दुखिया करेगी। आप ये देखिए कि आपके पास क्या है, ये मत सोचिए कि आपके पास क्या नहीं है। आपके पास क्या है? आपके पास सेहत है, आपके पास ज़िंदगी है, आपके पास मौके हैं, आपके पास ये सोच है, ये इल्म है कि अब आपने करना क्या है। जो हाजिर है उस पर शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह, और जो हाजिर है खुसूसन इल्म, खुसूसन नेक अमल, उसमें लोगों को शरीक कीजिए। जब लोगों को शरीक करेंगे आपके सुख में इजाफ़ा होगा, सुख में मजबूती आएगी, सुख के दीवार में प्लास्टर हो जाएगा। अपने सुख में सबको शरीक कीजिए। शेयर विथ योर हैप्पीनेस लाइफ, अपने हैप्पी लाइफ को बनाइए। जब बनाएंगे तो बढ़ेगा,
جب آپ اس کو ہیپی لائف کو شکایت کریں گے، جو نہیں ہے اس پر سوچیں گے، تو آپ اداس ہوں گے۔ اداسی ابتدا ہے دکھ کی۔ اپنے سکھ اپنے دکھ دونوں کا محاسبہ کیجئے۔ آپ دیکھیے سکھ بھاری ہے، سکھ آپ کو اللہ نے شروع سے آخر تک دیا ہوا ہے۔ سکھ کا مطلب، خوشی کا مطلب پیسہ نہیں کہ آپ کے پاس دولت ہو، آپ کے پاس بڑے لوگوں کے بلینئرز لوگوں کی طرح پیسے ہوں۔ یہ سکھی کی امانت، یہ سکھی کی ضمانت ہے، یہ سکھ رہنے کی علامت ہے، ایسا نہیں ہے۔ پیسہ پارٹ آف لائف ہے، ناٹ ہول لائف۔ پیسہ ضروری، آپ چیزوں کو خریدنے کے لیے پیسوں کا ہونا ضروری ہے، مگر خوشیوں کو خریدنے کے لیے پیسوں کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ پیسہ ایک حد تک آپ کے کام آنے کو، مگر پیسوں کا استعمال اگر آپ خوش رہیں گے تو کم پیسے میں بھی آپ بہتر استعمال، بہتر مینج کر سکتے ہیں اپنے پیسوں کی۔ محنت کیجئے اور اپنے پیسوں پہ خوش رہیے۔ اپنے جو اسباب ہے اسی کو ڈھونڈیے اور اسباب کو تلاش کر کے اسباب کو تسخیر کیجئے، آپ اسی پر چلیے۔ کٹ یور کوٹ اکارڈنگ ٹو یور کلاتھس۔ اپنے پاؤں کو اتنا ہی پھیلائیے جتنا چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیے۔ کوشش کیجئے خوش رہیں۔ جب آپ جو کچھ ہے آپ کے پاس، جب اس کو دیکھیں گے تو شکر کرنے کا گریٹیچیوڈ پیدا ہوگا، اور ہر ایک کے ساتھ مسکرا کے بات کریں گے تو دلوں سے نفرت، بغض، حسد، کینہ، یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ جب یہ چیزیں، اس کو بولتے ہیں گناہ بے لذت، جب گناہ بے لذت سے آپ بچیں گے تو خوشی کی ابتدا ہوگی، خوشیوں کے دروازے کھلیں گے۔ خوش رہیے۔ ہر قسم کے جرائم سے خوش رہنے والا شخص محفوظ رہتا ہے۔ اپنے چہرے پر مسکراہٹ رکھیے، مسکراہٹ لائیے، خود مسکرائیے، دوسروں کو مسکرانے کا موقع دیجیے۔ خود جس راستے پہ چل رہے ہیں اس کا محاسبہ کیجیے، اس کو چیک آؤٹ کیجیے، اس کو دیکھیے کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے کہ نہیں۔ اور کبھی بھی دکھ میں کسی کو شریک مت کیجیے۔ اپنا دکھ اپنا ہے، اپنا سکھ سانجھا ہے۔ سکھ کو شیئر کیجیے، دکھ کو ڈیلیٹ کیجیے۔ دکھ بھی ایک عادت ہے۔ یہ جو آپ نے دکھ بھرا غم زدہ چہرہ دیکھا ہوگا، بہت سارے اکثریت لوگ غموں کا پہاڑ سر پہ اٹھائے چل رہے ہوتے ہیں۔ آپ یہ بتائیے کہ who care about your sadness؟ آپ جتنا دکھوں کا اظہار کریں گے لوگوں کی نظروں سے گریں گے۔ دکھ ہمارے اپنے کرتوت کی وجہ سے، ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہم دکھیا ہوتے ہیں۔ دکھی اور سکھی یہ دونوں مائنڈ سیٹ ہے۔ ہم خوش رہیں، خوش رکھیں، دکھوں سے دور رہیں، خود خوش رہو اور دوسروں کو بھی خوش رکھو۔ جو غم زدہ ہو اس کی بات سنو اور پھر اس کو دلاسا دو۔ آپ خوش رہیں گے، آپ کے دوست یار خوش رہیں گے، آپ کے بال بچے خوش رہیں گے، آپ کے گھر بار خوش رہیں گے، آپ کے میاں بیوی خوش رہیں گے، آپ کے ماں باپ خوش رہیں گے۔ خوش رہیے، خوش رکھیے۔